शौहर और बीवी का रिश्ता दुनिया के सबसे अहम नाजुक रिश्तों में से एक है। ये सिर्फ एक कानूनी या समाजी ताल्लुक नहीं होता, बल्कि मोहब्बत, एतमाद, रिस्पेक्ट और रिस्पॉन्सिबिलिटी पर कायम एक मजबूत बंधन है। एक खुशहाल अज़दवाजी ज़िंदगी के लिए दोनों का एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक, ताउन और समझ-बूझ ज़रूरी है। कौन से इस तरह के रीज़न्स हैं जिनकी वजह से कपल्स में दूरियाँ आ जाती हैं, और वो कौन से राज़ हैं जिनसे आप अपने रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं? तो आज होने वाली वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल उन बहन-भाइयों के लिए, उन प्यारी बहनों के लिए जो कि बहुत ज़्यादा इज़दवाजी ज़िंदगी के प्रॉब्लम को फ़ेस कर रही हैं, और वो समझ नहीं आ रहा होता कि अपनी ज़िंदगी को वो सिर्फ़ गुज़ार रही हैं, जी किस तरह सकती हैं। तो आज की वीडियो में इस तरह के आप लोगों के साथ राज़ शेयर करूँगी, जिससे आप अपनी ज़िंदगी को, रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग बना सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय डियर सिस्टर, होपफुली आप ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल। कैसी है मेरी प्यारी बहनें? उम्मीद है अपने घरों में खुश होंगी। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा अपने घरों में खुश रखे, और जनाब ढेरों सारी खुशियाँ अता फ़रमाए, और हर उस मामले में आसानी अता फ़रमाए जो कि आप लोगों को फ़ेस करना पड़ रहा है। जी हाँ, रैंडमली घर के काम भी करते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो चुकी है। पूरे मुल्क में हीट वेव की एक जो लहर है ना, वो आई हुई है। ज़ाहिर है जून, जुलाई, अगस्त, ये 3 महीने इस तरह के होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पीक लेवल वाली गर्मी के होते हैं। तो कोशिश करें कि घर से बाहर बिला ज़रूरत ना निकलें, और बच्चों को भी घर के अंदर ही रखें। तो जनाब आते हैं आज के टॉपिक की तरफ। रैंडमली घर के काम भी करते हैं। बहुत ज़्यादा कपल्स मैंने इस तरह देखे हैं जो कि आपस में ज़िंदगी गुज़ार तो रहे होते हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में खुश नहीं होते। तो कौन सी इस तरह की बातें हैं जो उनके वजह बनती हैं कि वो अपने रिलेशनशिप को ज़्यादातर स्ट्रॉन्ग नहीं बना सकते। तो जनाब देखें, अल्लाह ताला का हुक्म से ये रिश्ता बना है हस्बैंड और वाइफ़ का, तो क्यों ना इस खूबसूरत अहकाम को मानते हुए इस रिश्ते को खूबसूरती से निभाया जाए। तो वो कौन से रीज़न है जिसकी वजह से दूरियाँ पैदा हो रही हैं? तो सबसे जो मुझे लगता है ना, कम्युनिकेशन गैप है, बातचीत की कमी है। शौहर और बीवी के दरमियान मज़बूत ताल्लुक़ की बुनियाद अच्छी गुफ्तगू है। जब दोनों एक दूसरे से अपने जज़्बात, परेशानियाँ, ज़रूरियात का इज़हार नहीं ना करते, तो गलतफ़हमियाँ पैदा होने लगती हैं, और बाज़ औक़ात एक फ़रीक ये समझता है कि दूसरा उसे नज़रअंदाज़ कर रहा है, इग्नोर कर रहा है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। रोज़ाना चंद मिनट सुकून से बात करना भी रिश्ते को स्ट्रॉन्ग बना सकता है। जी हाँ, कम्युनिकेशन गैप बहुत बड़ा एक रीज़न होता है कि हम इस रिलेशन में, कि हम दूसरों के तो बहुत ज़्यादा बात कर रहे थे, लेकिन अपने घर के दूसरे रिश्तों को तो निभा रहे होते हैं, सास-ससुर के रिश्ते को निभा रहे होते हैं, बच्चों के फ़राइज़ सही तरह अंजाम दे रहे होते हैं, फ़ोनों पे घंटा-घंटा बात कर रहे होते हैं, लेकिन अना के बुत जो है ना, वो बना के बैठे होते हैं, और आपस में कम्युनिकेशन गैप की वजह से एक दूसरे को नज़रअंदाज़ कर रहे होते हैं। तो दूसरा जो मुझे रीज़न लगता है, वो एतमाद का ख़त्म होना है। एतमाद एक ऐसा सरमाया है जो एक बार टूट जाए ना, तो दोबारा बनने में एक वक़्त लगता है। बार-बार झूठ बोलना, वादा खिलाफ़ी करना, एक दूसरे के सीक्रेट छुपाना या बेवजह शक करना दिलों में फ़ासले पैदा कर देता है। एक कामयाब रिश्ता ईमानदारी और सच्चाई पर कायम है। ये अल्लाह ताला का बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है। तो इसको आपने जो है ना, बहुत ईमानदारी के साथ निभाना होता है। एक दूसरे को वक़्त ना देना भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है, जो कि आपके आपस में रिलेशनशिप में गैप आ जाता है। आजकल मसरूफ़ ज़िंदगी है, मोबाइल फ़ोन है, सोशल मीडिया है, काम की वजह से बहुत से जोड़े एक दूसरे को वक़्त नहीं दे पाते। जब दोनों साथ-साथ बैठकर भी बात नहीं ना करते, खाना नहीं खाते, या खुशी के लम्हात शेयर नहीं करते, दुःख-सुख नहीं अपना शेयर करते, तो वो जज़्बाती ताल्लुक वीक होने लगता है। तो इसीलिए अपने मोबाइल को, सोशल मीडिया को एक साइड पर रहे, एक दूसरे को वक़्त दें, एक दूसरे को समझें। इस तरह आपका ये रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होगा। चूँकि गर्मी आ चुकी है, और ये वाले जो राइस है ना, ज़ीरे वाले, ये मेरे फ़ेवरेट राइस है। इसको मैं स्टीम की तरह बनाती हूँ, स्टीम राइस की तरह। बस हल्का-सा ज़ीरे का तड़का लगाकर और चावल भिगोकर बस इसमें डाल देती हूँ, और फिर साथ में स्टीम दे देती हूँ। और ये बन रही है मेरी दाल, क्योंकि मुझे दाल-चावल हमारे घर में सभी बहुत शौक से खाते हैं, और ये स्टीम राइस है, गर्मियों में बहुत शौक से खाए जाते हैं, चाहे सब्ज़ी हो, चाहे आप शोरबे वाला सालन हो, चाहे कढ़ी हो। तो ये जो राइस है ना, ये फ़ेवरेट है, ये हफ़्ते में 1-2 दफ़ा बनते हैं, क्योंकि गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, बच्चों का रोटी खाने को दिल नहीं करता, तो ये जो राइस हैं, ये बहुत शौक से खाए जाते हैं। तो साथ-साथ चलें जी, घर का काम भी करते हैं, खाना भी खाते हैं, और आप टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। रिस्पेक्ट की कमी हो जाती है। देखिए, मोहब्बत के साथ-साथ एहतराम भी ज़रूरी है। अगर शौहर या बीवी एक दूसरे की बेइज़्ज़ती करें, सख्त अल्फ़ाज़ का इस्तेमाल करें, एक दूसरे का मज़ाक उड़ाएँ, एक दूसरे को टोंट करें, एक दूसरे को दूसरों के सामने शर्मिंदा करें, तो दिल में तकलीफ़ पैदा होती है, हर्ट हो जाता है इंसान, तो रिश्ता मुतासिर होता है। जी हाँ, ये भी बहुत बड़ा बिग रीज़न है कि आप रिस्पेक्ट करें एक दूसरे की वैल्यू को समझें, एक दूसरे की वैल्यू जो स्टैंडर्ड्स हैं, उनको आप रिस्पेक्ट की निगाह से देखें।
اور کوشش کریں کہ جو بھی پرابلمس ہیں وہ اپنے کمرے تک ہی محدود رکھیں، کمرے کے باہر تک اس کو ڈسکس نہ کریں اور نہ ایک دوسرے کو ٹونٹ کریں، طنز بازی نہ کریں، کیونکہ یہ ایک دن کا تو ریلیشن ہے نہیں، پوری زندگی کا بندھن ہوتا ہے، اور اس میں جتنا بھی آپ ایفرٹ اور سرمایہ ڈالیں گے نا اتنا ہی زیادہ یہ اسٹرانگ ہوتا جائے گا۔ غصہ اور جلد بازی، جی ہاں یہ بھی بہت بڑا اسٹرانگ پوائنٹ ہے جو کہ اکثر میاں بیوی آپس میں کر کے اپنی ایگو کو تسکین پہنچا رہے ہوتے ہیں، لیکن غصے میں کہی گئی باتیں اکثر دل پر گہرا اثر چھوڑتی ہیں۔ ہر مسئلے میں چیخنا، لڑنا یا فوراً رد عمل دینا مسئلے کا حل کرنے کے بجائے مزید بڑھا دیتا ہے، اور اختلافات جو ہیں نا وہ اتنے زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے نا وہ ویک سے ویک ہوتا چلا جاتا ہے۔ جی ہاں، جو میں 6 پوائنٹ شیئر کروں گی وہ ہے مالی مسائل۔ گھر کے اخراجات، قرض، آمدنی یا غیر ضروری خرچ پر اختلافات بھی رشتے میں کشیدگی پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر دونوں مل بیٹھ کر بجٹ بنائیں، ایک دوسرے کو سمجھیں تو بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں، مرد کا کام ہوتا ہے کمانا، تو جو عورت ہوتی ہے نا سب سے زیادہ مشکل کام ہوتا ہے اس کمائی کو سنبھالنا، اور اپنے اچھے برے وقت کے لیے جو عورت سمجھدار عورت وہی ہوتی ہے جو آنے والے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تھوڑی سی سیونگ کرتی ہے۔ تو بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں اگر آپ بجٹ بنائیں، دونوں مل کے بجٹ بنائیں، ایکسٹرا چیزوں کو بھی کیٹیگری میں لے کر آئیں، جو ضروریات ہیں نا ان کو زیادہ امپورٹنس دیں، اور اس طرح ایک دوسرے کا بوجھ بانٹیں گے، مسائل کو سمجھیں گے تو گاڑی چلے گی۔ کہتے ہیں نا کہ یہ جو پارٹنرشپ والی وائف اور ہسبینڈ کی نا یہ ایک قسم کی گاڑی ہوتی ہے، اگر تھوڑا سا بھی ایک پہیہ کمزور ہو، ویل کمزور ہو تو گاڑی آگے نہیں جا سکتی۔ تو دونوں کو آپ کو اسٹرانگ بننے کی ضرورت ہوتی ہے اس میں۔ گھر والوں کو حد سے زیادہ مداخلت، باؤنڈریز طے کریں۔ اکثر والدین یا رشتہ دار کا جو ہے نا اکثر حد سے زیادہ اس میاں بیوی کے ریلیشن شپ میں مداخلت ہوتی ہے، اور یہ اجازت کون دیتا ہے؟ میاں بیوی دیتے ہیں۔ تو والدین اور رشتہ داروں کا احترام بہت ضروری ہے، ان کی رسپیکٹ کریں، لیکن اگر ہر چھوٹا بڑا فیصلہ دوسروں کے ذریعے ہونے لگے نا، یا پھر ہر بات میں مداخلت ہو، تو شوہر بیوی کے درمیان اعتماد، رسپیکٹ، آزادی متاثر ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کریں جو بھی مسائل ہیں وہ اپنے کمرے، اپنے بیڈ روم میں حل کریں۔ جوائنٹ فیملی سسٹم میں تو یہ بہت زیادہ چیزیں اب اتنی زیادہ ہو چکی ہیں کہ ہر کوئی میاں بیوی کے مسائل میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے، تو اپنی باؤنڈریز بنائیں اور کوشش کریں کہ اپنے مسائل کو اپنے بیڈ روم میں حل کریں، ایک دوسرے سے کمیونیکیشن جو گیپ ہے اس کو ختم کریں، اور ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اپریشیٹ کریں۔ تعریف اور محبت کا اظہار نہ کرنا بھی ریلیشن شپ کو اسٹرانگ بناتا ہے، دوریاں پیدا کر دیتا ہے، یہ بھی بہت بڑا راز ہے۔ دیکھیں، ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی کوششوں کو سراہایا جائے، اگر شوہر یا بیوی ایک دوسرے کی محنت، خوبیاں یا قربانیوں کی تعریف نہ کریں تو آہستہ آہستہ جو ہے احساس محرومی پیدا ہو سکتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے محبت بھرے الفاظ بھی رشتے کو مضبوط بناتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں، اپنے ہسبینڈ کو اپریشیٹ کریں، ہسبینڈ کو چاہیے کہ وہ بیوی کو اپریشیٹ کرے، تو اس طرح کیا ہوتا ہے یہ ریلیشن شپ جو ہے آپ کا اسٹرانگ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ ہماری پیاری بہنیں جو نا وہ پرانی باتوں کو بار بار دہراتی ہیں ہسبینڈ کے سامنے، تو کوشش کریں کہ ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، اگر پرانی غلطیوں کو بار بار دہرایا جائے نا، معاف نہ کیا جائے تو دلوں میں ناراضگی جمع ہو جاتی ہے۔ معافی اور اصلاح کی کوشش رشتے کو آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے، اور چاہیے کہ ایک دوسرے کے حق حقوق کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے حق حقوق کو ادا کریں۔ صبر، رحم، انصاف کی تعلیم دی گئی ہے اسلام میں، تو ان اصولوں پر عمل کم ہو جاتا ہے، تو کوشش کریں کہ دین سے جڑیں، اور جو بھی رسپانسبلٹی دین نے ہمیں اس رشتے کو نبھانے کے لیے دی ہے وہ ادا کریں، تو آپ کے رشتے میں نہ صرف برکت آئے گی بلکہ آپ کے گھر میں بھی برکت آئے گی۔ میاں بیوی کا اس طرح کا ریلیشن ہے، یہ بہت خوبصورت ریلیشن ہے، بس سمجھنے کی ایک دوسرے کو ضرورت ہوتی ہے، ایک دوسرے کو سمجھیں گی تو نہ صرف یہ ریلیشن شپ اسٹرانگ ہوگا بلکہ اس میں بہت زیادہ آپ برکت دیکھیں گی۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو میں کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، چاہتے ہیں ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اور جناب مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔